अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया। तो हमारा जो लेक्चर्स चल रहे हैं, इससे पहले हमने अदब माहजरी पे गुफ्तगू की और उस पर हमारे 6 लेक्चर आए, जिसमें हमने 8 उदबा के ताल्लुक़ से गुफ्तगू की। हम समझते हैं कि आपका जो अदब माहजरी है वो आपका पक्का हो चुका होगा, और अगर आपको वीडियो नहीं समझ में आ रही हो तो दोबारा वीडियो देखें, बार बार वीडियो देखें, ठीक है। उनके नोट्स बनाएं और उनका रिवीज़न करें, क्योंकि रिवीज़न ही कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में सक्सेस का ज़ीना होता है। तो आज हम अदब अंदलुसी को शुरू कर रहे हैं। तो इसमें सबसे पहले हम तीन उदबा और शुआरा के मुताल्लिक़ गुफ्तगू करेंगे, जिनमें इब्न खफ़ाजा हैं, इब्न हानी हैं और इब्न ज़ैदून हैं। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हम इब्न खफ़ाजा के ताल्लुक़ से पढ़ेंगे, जो हमारे आज के पहले हैं, ठीक है। तो इनका पूरा नाम क्या है? इब्राहीम बिन अबुल फ़त्ह इब्न अब्दुल्ला इब्न खफ़ाजा अल हवारी। ये नाम आपको याद करना है। युकना अबा इसहाक़, इनकी कुनियत अबू इसहाक़ है। अदब अंदलुसी के ताल्लुक़ से मैं कहना चाहता हूँ कि अदब अंदलुसी में जो उदबा हैं उनकी आपको हिजरी सन भी याद करना है, और इसी तरीके से आपको इनकी मिलादी यानी ईस्वी सन भी याद करना है। लेकिन जो एक फ़ंडामेंटल रूल मैं बतला दूँ तो आपके लिए बेहतर रहेगा कि आप असर अब्बासी से पहले पहले हिजरी सन याद करें, जो अंदलुसी हैं, क्योंकि ये दरमियान के हैं तो इनकी हिजरी भी याद करें, ईस्वी भी याद करें। इसी तरीके से जो असर हदीस के हैं उनके सिर्फ ईस्वी याद करें, उनकी हिजरी याद करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर दोनों याद करना है। तो आपको करना क्या है कि सारे उदबा की एक लिस्ट बनाएं जो अंदलुसी के हैं, एक पे हिजरी वाली लिख लें और एक पे ईस्वी वाले दूसरे पेज पे, ठीक है। इस तरीके से 2 पेज बना लें, इनकी मिलाद के और इनकी वफ़ात के। ये आपके लिए मुफीद होगा। दोनों को एक साथ ना लिखें जैसा कि यहाँ लिखा हुआ है। तो इनकी पैदाइश कब हुई? 450 में, और इनकी वफ़ात 533 में, और इधर इनकी पैदाइश 1058 में और इनकी वफ़ात 1138 में, ठीक है। इनकी कुनियत अबू इसहाक़ है। मिन आलाम शुअरा अल अंदलुसिय्यीन फ़िल क़रनैन अल ख़ामिस व सादिस। 6वीं और 5वीं सदी में, 5वीं और 6वीं सदी में के शुअरा में से, बड़े शुअरा में से हैं, ठीक है। वलिदा बिजज़ीरत शक़र, ये शक़र याद रखना है, इनकी ज़िंदगी में काफ़ी अहम है, इससे सवाल बनता है। शर्क़ियल अंदलुस, जो कि अंदलुस के मशरिक़ में है। वफ़ीहा क़ज़ा मुअज़्ज़म शबाबिही व शैख़ूख़तिही, जहाँ इन्होंने अपनी जवानी और बुढ़ापा गुजारा। वलिदा फ़ी सनत 450 1058, 450 और 1058 में पैदाइश हुई। बेबलदत शक़र, शक़र में, मिन आमाल बलनसिया, जो कि बलनसिया के इलाक़ों में से है। बलनसिया क्या है? अंदलुस की राजधानियों में से एक राजधानी है। अगली बात इनकी, आशा फ़ी असरिल मुराबितीन बाद ज़वाल दौलत बनी उमैया, दौलत बनी उमैया के ज़वाल के बाद असरिल मुराबितीन में इनकी ज़िंदगी गुजरी। व दौलत आमरिया, और दौलत आमरिया में, व दौलत बनी अब्बाद में। ये ध्यान रखिएगा, असर मुराबितीन, दौलत आमरिया, दौलत बनी अब्बाद। ऐ फ़ी असर क़द नज़जत लुग़ा बलग़ फ़ीहा मुंतहा, यानी उस दौर में जबकि ज़ुबान जो है वो पक चुकी थी, यानी काफ़ी उम्दगी पर अपनी पुख्तगी पहुँच चुकी थी, ठीक है। रक्ज़ा इब्न खफ़ाजा फ़ी शेअरिही अला वस्फ़ तबिया व जमालिहा, इब्न खफ़ाजा ने अपने शेर में तबीयत यानी नेचर को बयान करने में और उसकी खूबसूरती को बयान करने में ज़्यादा। 1933 में इनकी वफ़ात हुई और 1137 में। काना नज़ीहन नफ्स, ये पाकीज़ा नफ्स थे। ला यतकस्सब बिशेर, शेर से कमाते नहीं थे, मदह करते थे, वस्फ़ करते थे बल्कि। वला यमतदहु रजा अर्रफ़्ती वल अता, यानी किसी की तारीफ़ लेने के और पाने के गर्ज से नहीं करते थे। तफ़र्रदा इब्नुल खफ़ाजा बिलवस्फ़ी, सिफ़त बयान करने में इब्न खफ़ाजा अकेले हो गए हैं। किन की सिफ़त बयान करने में? वला सीमा वस्फ़ल अनहार वला अज़हार, नहरों को, दरियाओं के और फूलों के, वल बसातीन, बागात को, वर रियाद वर रियाहीन, ठीक है। ये मशहूर है इनकी ज़िंदगी। औहदन्नास फ़ीहा, उसमें यानी अंदलुस में या बलनसिया में या शक़र में अकेले थे, ठीक है। हत्ता लक़बु अहलुल अंदलुस, यहाँ तक कि अहलुल अंदलुस ने इनको जन्नान कह दिया, ठीक है। अलबसातीन, अलजनान या बसातीन कह दिया, ठीक है। वलक़बहु अश्शक़ंदी बेसनूबुरी अल अंदलुस, ठीक है। इनका नाम सनूबुरी अल अंदलुस है। इसी तरह शायर तबिया भी हैं, ठीक है। इब्न खफ़ाजा शेर इब्न खफ़ाजा हुआ शेर तबिया अज़्ज़ाहिया, इब्न खफ़ाजा के जो शेर हैं वो तबीयत से रिलेटेड हैं। हुआ शायर शुऊर अल हई, वो ज़िंदा शुऊर के शायर हैं, यानी ज़िंदा दिल हैं, कि कुछ भी दिख रहा है, उन्हें एहसास हो रहा है किस चीज़ कैसी है उसके बारे में बयान करना, ये मतलब है, ठीक है। तूफ़िया फ़ी बलनसिया, ये बलनसिया में इनकी वफ़ात हुई, ठीक। तो यहाँ पर एक बात कहना चाहूँगा जो मैं घर से शुरू में कहना चाहता था लेकिन अब कह दे रहा हूँ कि
ہم شعراء کے تعلق سے اس طرح ویڈیو لائیں گے، لیکن جو معاشہات ہے، ازجال ہے، ٹھیک ہے، اور اسی طریقے شعر الطبیعہ ہے، اس کے تعلق سے سیپریٹ ویڈیو انشاءاللہ 10 منٹ کی 20 منٹ کی جتنے کی بھی ہوگی وہ لاؤں گا۔ تو یہاں پر ابن خفاجہ کے تعلق سے 1058 میں ان کی پیدائش ہوئی جزیرت شکر میں، 1138 میں ان کی وفات ہوئی بلنسیا میں، ٹھیک ہے۔ یہ قصیدہ ان کا کافی مشہور ہے، یا اہل الاندلس للہ درکم، اے اہل اندلس، اے اندلس کے لوگوں اللہ تمہیں خوش رکھے، ٹھیک ہے، کتنے ہی اچھے تم لوگ ہو، ماء و ظل و نہار، پانی، سایہ، دریا، اشجار، درخت، ٹھیک ہے، ما جنت الا فی دیارکم، جنت تو تمہارے یہاں ہے، ولا تخیر تو ہادی کن تو اختار، اگر مجھے موقع ملے کہ جنت کے مقابلے میں اس کو شخصیت کو صرف دکھانے کے لیے سلائڈ میں لایا ہوں۔ فالطبیعۃ اذن عند ابن خفاجہ، طبیعت یعنی نیچر سے ریلیٹڈ گفتگو کرنا ابن خفاجہ کے نزدیک یہ کل شیء، سب کچھ ہے، فقط شغف بہا، اس سے محبت ہوگی، ومزج روحہ، اس سے اپنی روح کو اس سے ملا لیا، وبادلہ الشعور والاحساس، اپنی فیلنگ اور ایموشنز کو اس سے جوڑ دیا، وکان یتحدث الیک ما یتحدث الی شخص ذی حیات و حرکہ، وہ تو فطرت سے، نیچر سے، پیڑوں سے، درخت سے، باغات سے ایسے باتیں کرتے تھے جیسے کسی انسان سے بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ فابن خفاجہ من شعراء الطبیعہ، یہ شعراء طبیعت میں سے ہیں، یعنی نیچر سے گفتگو کی ہے، ولعل میزتہ ہی فی الکثرت لا فی الجدت، اور ان کی جو خصوصیت ہے وہ یہ ہے کہ نیچر سے بہت زیادہ کی ہے، یعنی کہ بہت عمدہ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ ولی ابن خفاجہ قطع نثریہ، ابن خفاجہ کے کچھ نثری ٹکڑے ہیں، نثری چیزیں لکھی ہیں ان میں، تعمد فی اسلوب ابن الامید، انہوں جس میں ابن امید کا اسلوب اختیار کیا ہے، الحمدانی کا، من حیث السجع، ٹھیک ہے، والتعمل والتزام المحسنات اللفظیہ، محسنات لفظیہ کے استعمال اور اسی طریقے سے سجع اور تعمل میں۔ عرف بالتعنق فی مظہرہ و مطعمہ، یعنی اپنے لباس وغیرہ میں، اپنے کھانے وغیرہ میں کافی عمدگی اختیار کرتے تھے، ولم یشتغل بعمل، کوئی کام نہیں کرتے تھے، ولم یتزوج، قط تو کبھی شادی بھی نہیں کی، ٹھیک ہے، وکان نزیہ النفس، پاکیزہ تھے، اور لم یتکسب بشعرہ، ہی اپنے شعر سے کمائی نہیں کی، تفرد بوصف الطبیعہ، نیچر کو بیان کرنے میں اکیلے ہو گئے ہیں، وکان اسبق الناس فیہا، یہاں تک کہ نیچر کو بیان کرنے میں یہ سب سے پہلے ہیں، تلقبہ، یہاں تک کہ لوگوں نے، اہل اندلس نے اس کو جنان کا نام دے دیا ہے، ٹھیک ہے۔ من اکثر قصائد شہرت قصیدۃ وصف الجبل، ان کا جو قصیدہ ہے سب سے شہرت یافتہ وہ کیا ہے، وصف جبل، ٹھیک ہے۔ زرکلی نے کے بارے میں کہا، شاعر و غزل من الکتاب البلغاء، شاعر غزل ہیں، غزلیہ شاعری کی ہے انہوں نے، کتاب بلغاء میں سے، غلب علی شعرہ وصف الریاض، ان کے شاعری میں کیا غالب ہوا ہے، باغات کو بیان کرنا، وہ مناظر الطبیعہ اور فطرت کے جو مناظر ہیں ان کو بیان کرنا۔ وقد نشا وترعرع ابن خفاجہ، یہ ان کی پرورش کہاں ہوئی ابن خفاجہ کی، فی معہد العلم والفضیلہ، کیونکہ ان کے گھر والے بڑے لوگوں میں تھے اور فقہا میں سے تھے اور علماء میں سے تھے، فاقبل علی الدرس، لہٰذا انہوں نے تعلیم حاصل کی، وہ حافظ القرآن، قرآن کریم حفظ کیا، وبعض الاحادیث النبویہ، اور اسی طریقے سے بعض احادیث نبویات کی، ودرس الشعر، شعر بھی پڑھا، نثر بھی پڑھا، وعلوم اللغہ، اور علوم لغہ بھی پڑھے، لغت کے علوم بھی پڑھے، وتدلع فی جمیع العلوم الاسلامیہ، تمام اسلامی علوم میں ان کو مہارت حاصل ہوئی، لیکن مال الی دراست الادب والتعمق فیہا، لیکن ادب میں زیادہ دلچسپی ہوئی اور اس میں انہوں نے گہرائی حاصل کی، ٹھیک۔ وابن خفاجہ یتغنی فی اشعارہ بشرب الخمر، یہ پورا عبارت ایسے آ سکتی ہے، یتغنی فی اشعارہ من شعراء الاندلس، کہ یہ اپنی شراب پی کر اپنے اشعار کو گنگناتے تھے، پڑھتے تھے ان کو، ٹھیک ہے۔ یہاں دیکھیں ابن خفاجہ الاندلسی صنوبری الاندلس ہیں، 450 سے 533، بار بار یاد دلا رہا ہوں، 1058 سے 1138، یہ آپ کو یاد ہو جائے۔ ابن خفاجہ علی حیات اللہ والتربی، ٹھیک ہے، اپنی شروعاتی زندگی میں انہوں نے کھیل کود میں زیادہ لگے ہیں اپنی شروعاتی زندگی میں، کما یقبل علیہ غیر من ابناء النعمہ فی مثل تلک السن، جیسے کہ دوسرے لوگ جو خوشحال ہوں، یعنی ان کے اگر خوشحالی ہو، مالدار ہوں تو اس طرح کی زندگی گزارتے ہیں، اس نے بھی اسی طرح کی زندگی گزاری۔ فحیّأت لہ الاندلس فی ظلالہا اجمل مجلس، چنانچہ اندلس میں ان کو کافی جہاں بیٹھنے کی اگر جگہ ملتی تو سب سے بہترین جگہ ملی، وعصرت لہ من کرومہا اطیب خمر، اور اس کے لیے سب سے بہترین شراب لا کر پیش کی، فکان لہ حد کبیر فی مناجات الطبیعہ، چنانچہ ان کو ٹائم ملا اور ان کو مطلب موقع ملا کہ وہ طبیعت سے، نیچر سے بات کر سکیں، نیچر کو سمجھ سکیں، لأن بلدتہ التی عاش فیہا کانت من اجمل البلاد وحسنہا، کیونکہ اندلس جو ان کا شہر تھا شکر یا بلنسیہ، یہ سب سے بہترین بلاد میں سے تھا، وکانا کثیر التأمل فی المشاہدات، وہ جو آبزرویشن تھی پاور وہ بہت ہی زیادہ قوی تھی ان کی، وہ کثیر النظر، بہت زیادہ غور و فکر کرتے تھے، وہ تأمل فی الالوان، رنگوں میں بھی غور و فکر کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو ان کی شخصیت کو آپ کہیں نہ کہیں سمجھ چکے ہوں گے، یہاں تک کہ ابھی دیکھیں میں نے کہا کیوں التفکیر، یہ تفکیر، فصار عندہ خوفا من الموت، تفکیر کیوں زیادہ کرتے تھے، کیونکہ ان کو
موت سے ڈر لگتا تھا، ٹھیک ہے، کہ موت تو ایک دن آنا ہی ہے۔ فقال عنہ الذبی فی بغیت الملتمس، یہ اس کتاب میں الذبی نے کہا ان کے بارے میں، اخبرنی بعض اشیاخی، مجھے میرے کسی استاد نے بتایا، ان ابن خفاجہ کان یخرج من جزیرۃ شقر، یہ ابن خفاجہ جزیرت شقر سے نکلتے، وہی کانت وطنہ فی اکثر الاوقات، یہیں وہ اکثر اوقات رہتے تھے، الی بعض تلک الجبال، پھر کہاں کچھ پہاڑوں پہ چلے جاتے، تقرب من جزیرت، ٹھیک ہے، فکان اذا صار بین جبلین، جب دو پہاڑوں کے درمیان ہوتے، نادا باعلی صوتہ یا ابراہیم، ان کا نام ہے جو، اے ابراہیم، تموت، تم مرو گے، تم مرو گے، یعنی نفس وہ اپنے آپ سے کہتے، فیجوبہ الصوت، کیونکہ دو پہاڑوں کے درمیان آواز آئے گی، ہاں تم مرو گے، ایکو والی سسٹم، ٹھیک ہے، تم مرو گے، ولا یزال کذلک حتی یخر مغشیا علیہ، یہاں تک کہ اسی طرح کہ تم مرو گے، تم مرو گے، یہاں تک کہ ان کو بے ہوش ہو جاتے، ٹھیک ہے۔ تو میں بتانا یہ چاہتا تھا کہ فطرت میں غور انہوں نے کیوں کیا، کیونکہ ان کو پتہ لگا کہ مرنا ہے، پھر زندگی ان کی بیکار ہو گئی، اکیلے رہنے لگے، ٹھیک ہے، پورے اندلس میں اکیلے رہنے لگے اور فطرت میں غور کرنے لگے، ساری چیزوں سے ان سے باتیں کرنے لگے، ٹھیک ہے، ہمیشہ موت کا ڈر۔ تو فی ابن خفاجہ سنۃ 533، 26 شوال میں، وقت بلغ من العمر، 82 سال میں، ٹھیک ہے، لیکن یہاں دیکھیں کہ وقت او تزید، یا 82 سال سے بھی زیادہ، وقت ادرکہ الحرم، یہاں تک کہ بوڑھے ہو گئے، وہاں نقۃ الايام، اور کمزور ہو گئے بہت زیادہ، یہاں تک کہ حتی قال لمن سألہ عن حالی، کسی نے ان کے بارے میں پوچھا تو کیا کیا، ایو عیش و ایو غذاء و ایو سنۃ، کہ اب کیا مزہ جینے کا، کیا کھانا کیا پینا، لابن احدی و 80 سنہ، جو 81 سال کا ہو چکا ہو، اس کو کیا کھانے پینے کا مزہ، جیسے بوڑھے لوگ ہمارے کہتے ہیں کیا بیٹا اب کھانے پینے کا کیا کچھ مزہ نہیں، کیا زندگی، ٹھیک ہے، یہی کہا انہوں نے۔ کہ ہمارے دوسرے ہیں ابن ہانی، ٹھیک ہے، تو ان کا نام کیا ہے، ابو القاسم، اس سے پہلے ابن خفاجہ کی کنیت کیا تھی، ابو اسحاق، ابو القاسم محمد ابن ہانی، یعنی ابن ہانی صرف محمد بڑھا دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے کئی نام ہیں جن کے آگے صرف آپ کو محمد بڑھانا، جیسے ابن قتیبہ، وہاں محمد ابن قتیبہ، ابو عبداللہ محمد ابن قتیبہ، ٹھیک ہے، اسی طرح ابو عبداللہ ابو محمد عبداللہ ابن المقفع، ہانی ابن سعدون المطفع، ان کی وفات کب ہوئی، 362 میں، ٹھیک ہے، اور ان کی پیدائش ہوگا تو ٹھیک ہے، ورنہ ان کی پیدائش کتنی ہے، 326، کل 36 سال کی عمر ملی، ان کو قتل کر دیا گیا تھا، ٹھیک ہے۔ من عالم شعراء المغرب العربی والاندلس فی عصر الدولۃ الفاطمیہ، یہ کب ہیں، عصر دولت الفاطمیہ میں۔ لقب بمتنبی الغرب، ان کو متنبی غرب کہا گیا، یعنی مغرب کے متنبی، لأنہ کان اشعار شعراء المغرب العربی علی الاطلاق، کیونکہ مطلقاً یہ جو ویسٹرن عربی شاعری ہے اس کے اشر شعراء ہیں، وہ معاصر المتنبی، اسی طریقے سے متنبی کے معاصر بھی ہیں۔ ولد ابوہ ہانی، ان کے باپ ہانی بقریت، ایک گاؤں میں پیدا ہوئے، مہدیہ کے، ٹھیک ہے، قرى المہدیہ بافریقہ، جو کہ بافریقہ میں ہے اور تونس میں۔ ولدہ محمد فی اشبیلیہ، لیکن محمد کہاں پیدا ہوئے، اشبیلیہ میں۔ اس سے پہلے ابن خفاجہ کہاں پیدا ہوئے تھے، شقر میں، ٹھیک ہے، اور وہ ان کی وفات کہاں ہوئی تھی، بلنسیہ میں۔ کان والدہ ادیبا و شاعرا، ان کے والد ادیب تھے، شاعر تھے۔ فخص ابنہ بحظ بافر من دراست الادب والشعر، چنانچہ اس کی وجہ سے ان کے بیٹے کو کافی چیزیں ملی۔ نشأ فی عصر عبد الرحمن الناصر، دو زمانوں میں، یعنی کس کس کے زمانے میں، عبد الرحمن الناصر کے زمانے میں اور اس کے بیٹے الحکم الثانی کے زمانے میں۔ حین کانت الاندلس فی عصر الذهبی، جبکہ اندلس کا عصر ذهبی سمجھا جاتا ہے، گولڈن ٹائم پیریڈ، گولڈن پیریڈ سمجھا جاتا ہے عصر خلافت قرطبہ کا، ٹھیک ہے۔ یتصل نسبہ بالمحلب ابن ابی صفرا، یاد کرنا ہے آپ کو، ان کا نسب کس سے ملتا ہے، محلب ابن ابی صفرا سے۔ کان ابوہ ہانی، ان کے باپ ہانی، من قریت، یہ پہلے بات گزر چکی ہے۔ اتصل بحاکم اشبیلیہ، یہ اشبیلیہ کے حاکم سے ملے، وحدیہ عندہ، وہاں رہے۔ ثم اتہمہ اہلھا بمذہب الفلاسفہ، لیکن وہاں پر کچھ لوگوں نے، ٹھیک ہے، یعنی اشبیلیہ کے لوگوں نے ان کو متہم کیا کہ فلسفہ کا مذہب ہے، فلسفی وغیرہ کچھ ہیں۔ وفی شعرہ نزاعۃ اسماعیلیہ بارزہ، اور ان کے شعر میں اسماعیلی رجحان پایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہاں سے بھاگنا پڑا انہیں، ٹھیک ہے۔ اساءوا القول فی ملکہم بسببہ، چونکہ یہ حاکم اشبیلیہ جو معتصد باللہ نام تھا، شاید ابھی دیکھیں گے کیا ہوگا، ٹھیک ہے، تو ان کو بھی برا بھلا لوگ کہنے لگے، جس کی وجہ سے فاشار علیہ الحاکم بالغیبہ، چنانچہ حاکم نے ان کو بتایا، اور حاکم نے ان کو بتایا کہ اب تم یہاں سے جا سکتے ہو، چلے جاؤ، اچھا بہتر ہے تمہارے لیے۔ فترک اشبیلیہ، انہوں نے اشبیلیہ کو چھوڑ دیا، وعمرہ 27 سال، اور ان کی عمر کتنی تھی، کیول 27 سال۔ ان کی وفات کب ہوئی، 36 میں، یعنی 9 سال بعد ان کی وفات ہوئی۔ لیکن اب اشبیلیہ سے کہاں گئے، رحل الی المغرب، اشبیلیہ میں ہی پیدا ہوئے تھے، اشبیلیہ کے حاکم سے مل گئے، رحل الی المغرب ومدح جوہر الثقلی، تو مغرب گئے، یہاں مراکش سمجھیں اس کو، مدح جوہر الثقلی، جہاں پر انہوں نے جوہر ثقلی کی تعریف کی۔ ثم ارتحل الی الذاب، پھر ذاب گئے، جہاں پر الی جعفر یحییٰ ابن علی، جو جعفر ابن علی اور یحییٰ ابن علی، علی کے دو بیٹے جعفر اور یحییٰ کے پاس، لہٰذا انہوں نے اس کی عزت کی، ٹھیک ہے۔ نما خبرہ الی المعز ابی تمیم
मुअद्द इब्न मंसूर अल-फातिमी फतलबहु मिनहुमा फलम्मा इंतहा इलैहि वक़ाम इंदहु फिल मंसूर बिक़ुर्बिल क़ीरवान फ़बालग़ इब्न हानी फ़ी मदहिही। ठीक है, ये इनके पास गए मुइज़ अबी तमीम मुअद्द इब्न मंसूर अल-फातिमी के पास, ठीक है, उनके पास रहे क़ीरवान में, क़ीरवान के पास की जगह में। फ़बालग़ इब्न हानी फ़ी मदही, तो इब्न हानी ने इब्न हानी फ़ी बरक़ा 362, इब्न हानी का इंतकाल कहाँ हुआ? बरक़ा में। ये हमें याद रखना है। ये असल में जहाँ पर अभी इशबिलिया को छोड़कर जब दूसरी जगह गए थे तो वहाँ से भी ये वापस आ रहे थे, ठीक है, वापस आ रहे थे मुइज़ के पास से, यहाँ मुइज़ है इसके पास से वापस आ रहे थे अपनी औलाद को लेने, ताकि वापस आएंगे, लेकिन रास्ते में ही इनका इंतकाल हो गया। चुनांचे मुइज़ ने एक बात कही जो आगे आएगी कि हम तो चाहते थे कि हम इसको शुअराए मशरिक़ पर फ़ख्र करें, ठीक है, इस इब्न हानी के ज़रिए, लेकिन इनका इंतकाल हो गया। तो यहाँ पर वही बात जो मैं अभी कह रहा था, लम्मा वसल्ला ख़बर वफ़ात मुइज़, जब मुइज़ को इनकी वफ़ात की खबर पता चली मिस्र, और वो मिस्र में थे, तअस्सफ़ अलैहि, तो उनको बहुत अफसोस हुआ। वक़ाल हाज़ा रजुल कुन्ना नरजू अन नुफ़ाख़िर बिही शुअराए मशरिक़, ये आदमी, इसके ताल्लुक़ से तो हम सोचते थे कि हम शुअराए मशरिक़ पर फ़ख्र करेंगे, फ़लम युक़द्दर अलैना ज़ालिक, लेकिन हमारी किस्मत में ही नहीं था ये। युअद्द इब्न हानी मिन अक़दमी शुअरा अल-अंदलुसिय्यीन, जो शुअरा अंदलुसी में से उनके पुरानों में से समझे जाते हैं, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी को शेर के लिए वक्फ़ कर दिया था। यहदु इब्न हानी फ़ी उसलूबी शेरी, अपने उसलूबी शेरी में यहदु किसकी नकल करते हैं? वो मुतनब्बी की नकल करते हैं, ठीक है, और अंदलुसिय्यून इब्न हानी को मुतनब्बी से मिलाते थे, कर सकते हैं। 326 में पैदाइश है, 363 में इसकी वफ़ात है। इसी तरह 937 में पैदाइश है, 973 में इनकी वफ़ात है। मुतनब्बी अलगरब कहा जाता है, क्यों? लिअन्नहु काना अशअर शुअरा अल-मग़रिब व हुवा मुआसिर लिल-मुतनब्बी। इनके बारे में कहा गया, इन तकुन फ़ारिसन फ़कुन अली, अगर तुम बहादुर बनना चाहते हो, घुड़सवार बनना चाहते हो तो कौन बनो? अली बनो, अली की तरह बनो। औ तकुन शाइरन फ़कुन कब्न हानी, अगर तुम शायर बनना चाहते हो तो बनो इब्न हानी की तरह। चूँकि ये मग़रिब में मुइज़ के साथ जाकर रहने लगे थे, ठीक है, मुइज़ के साथ रहने लगे थे। वहाँ पर जब मुइज़ मिस्र को फ़तह करने के लिए गया तो इब्न हानी ने सोचा कि मैं इनके साथ जाऊँगा, वलाकिन्नहु तुव्वफ़िय फ़ी रजब 362, लेकिन इनकी वफ़ात कब हुई? 362 में। और ये भी कहा गया है कि अन्नहु वुजिद फ़ी सानियत मिन सवानी बरक़ा, ये बरक़ा जो जगह यहाँ पर इनकी वफ़ात हुई, वहाँ की गलियों में ये पड़े हुए थे, किसी गली में इनका गला दबाया हुआ था। यक़ूल इब्न खल्लिकान, ये कौन कहता है? इब्न खल्लिकान, ये याद रखना होगा। इब्न हानी इंद अहल मग़रिब कल मुतनब्बी इंद अहल मशरिक़, इब्न हानी अहल मग़रिब के यहाँ मुतनब्बी की तरह है जैसे मुतनब्बी मशरिक़ में है। इब्न हानी मग़रिब में ऐसे हैं जैसे कि मुतनब्बी मशरिक़ में है, ठीक है। इसी तरह मुइज़ का कौल भी अहम है, इब्न खल्लिकान का कौल, मुइज़ का कौल। और हुना का ख़िलाफ़ुन फ़ी सबब हिजरती मिनल अंदलुस इलल मग़रिब, देखा आपने, इशबिलिया से फिर मग़रिब गए, मराकुश गए, तो अंदलुस से मग़रिब क्यों गए? उनकी इख्तलाफ है इन बातों में। अकाना ज़ालिका बिसबब इग़राक़ी फ़िल फ़लसफ़ा, क्या ये वजह थी कि वो फ़लसफ़ा में डूब गए थे, या फिर शहवात वगैरह में, मलज़्ज़ात में, लज़्ज़त की चीज़ों में, ले सबबिन सियासी, यानी कोई पॉलिटिकल रीज़न था, ठीक है, क्या वजह था? आखिर हुआ इत्तिसालुहु बिद्दावत अल-फ़ातिमी व तअस्सुरुहु बिअफ़कार शिया, ये कि ये फ़ातिमी दावत से इनका मिलना और इसी तरीके से इनका मुतासिर होना शियई अफ़कार व ख़यालात से, क्या वजह थी? तो इसमें इख्तलाफ है। तीनों याद रखें आप। इब्न हानी की इबारतें काफ़ी भारी भारी रहती हैं, ठीक है। वक़द लहदा अबुल अला अल मुअर्री, इस चीज़ को अबुल अला अल मुअर्री ने पता लगाया, शग़फ़ इब्न हानी, कि इब्न हानी का शग़फ़ है बिलग़रीब, अजनबी अल्फ़ाज से, और अल्फ़ाज ज़्यादा सख्त, मोटे मोटे भारी भारी अल्फ़ाज इस्तेमाल करने से, जिनके माने भी समझ में ना आएँ। वअद्द ज़ालिका मिन उयूबि शुअरी, और अबुल अला अल मुअर्री ने ये इनके शेर के अयूब में बताया है। तो क़ाल मा उशब्बिहु, ये इब्न ज़ियात में भी इबारत है, ये मा उशब्बिहु, मैं तो उनको समझता हूँ कि इल्ला बिरहन, ये तो एक मतलब चक्की के मानंद हैं जो सारे दाने पीस रही है, कैसा भी आए, ठीक है, कोई तमीज़ नहीं अच्छे बुरे की। क़ाल शायर अल-इराक़ी, इराक़ी शायर फ़ाले अल-हज्जिया ने कहा, फ़ी किताबिही फ़िल अदब वल फ़न अन शेरिही, ठीक है, इस किताब में उन्होंने कहा कि इब्न हानी शायरुन ज़ू क़रीहतिन शायरिया, इनके अंदर फ़ितरत है शायरी की, ठीक है, जिसमें क्या मिला हुआ है? मुतनब्बी की बहादुरी है, ठीक है, व नफ़सियत व ताबीर व अबी तम्माम, अबी तम्माम की नफ़सियत और उनकी बयान चीज़ों को बयान करने का अंदाज़ है। वह मानिल बोहतरी, बोहतरी का माना है। वह फ़लसफ़तुल मुअर्री, मुअर्री का फ़लसफ़ा है। खलिकान की दूसरी तरह की इबारत मिलती है हमें, लईसा फ़िल मग़ारिबत, यानी मग़ारिबा में, मग़ारिब मतलब अंदलुस वालों में कोई नहीं है, मन हुआ अफ़सह मिन्हु, जो इब्न हानी से फ़सीह हो, ला मुक़द्दिमी में, ना तो उनके पहलों में ना बाद वालों में, बल हुआ अशाअरुहुम, बल्कि वो उनमें सबसे ज़्यादा शायरी करने, अच्छी शायरी करने वाले हैं। वो हुआ इंदल मग़ारिबा, वो मग़ारिबा के नज़दीक मुतनब्बी की तरह हैं, ठीक है, मशारिका में। इब्न हानी, ये इब्न हानी मारूफ़ थे बितशय्युही, अपनी शीयत के साथ, मुजाहिरन, और उसका खुलकर इज़हार भी करते थे। वो कहते हैं लिसारिबन हुआ शिय्युन का हामिल ही, ठीक है, यानी शी थे। फ़ात इब्न हानी है, इब्न हानी अल-अंदलुसी किताब मशहूर युसम्मा दीवान इब्न हानी है। इसी तरीके से तारीख़ अंदलुस है या तारीख़ इब्न हानी उसको नाम दिया जाता है, ठीक है, दीवान इब्न हानी, तारीख़ुल अंदलुस, तारीख़ इब्न हानी। तो आज के हमारे जो तीसरे हैं वो इब्न ज़ैदून हैं,
तो उनका नाम क्या है, अबुल वलीद। ठीक है, इससे पहले अबू इसहाक, ठीक, अहमद बिन अब्दुल्ला इब्न जैदून, अहमद इब्न अब्दुल्ला इब्न जैदून अल-मखज़ूमी। ठीक है, इनकी पैदाइश कब हुई, 394 में, और वफ़ात 463 में। इसी तरह 1003 में इनकी पैदाइश हुई, 1071 में इनकी वफ़ात हुई है। ठीक है, तो इसको आप अलग अलग करके लिख लेंगे। वज़ीर हैं, कातिब हैं, शायर अंदलुसी हैं। उरिफ़ा, कातिब क्यों लिखा है, शायर क्यों लिखा है, कोई शायरी भी की है। इसी तरीके से इन्होंने नस्र भी लिखा है। वज़ीर तो वज़ीर थे। उरिफ़ा बिहुब्बिही ली वल्लादा बिनतिल मुस्तकफ़ी। ठीक है, वल्लादा बिनतुल मुस्तकफ़ी की मोहब्बत में मशहूर हैं ये, और उनकी उसमें कसीदा नूनिया भी कहा गया जब वो दूर चली गई थी इनसे। वलिदा अबुल वलीद अहमद बिन अब्दुल्ला अहमद बिन गालिब बिन जैदून फ़ी कुर्तुबा। ये कहाँ पैदा हुए, कुर्तुबा में। इससे पहले हमने शक्कर में पढ़ा इब्न खफ़ाजा के बारे में, और इब्न हानी के बारे में हमने पढ़ा कि इशबिलिया में पैदा हुए। ठीक है, ले उसरत मिन फ़ुक़हा कुर्तुबा, ये फ़ुक़हा कुर्तुबा के ख़ानदान से थे। कहाँ से थे, मिन बनी मखज़ूम इब्न जैदून अल-मखज़ूमी। इस तरह से याद कर लिया करें। निस्बतों के ताल्लुक़ से तो कहूँगा कि आप निस्बत लगा के याद कर लिया करें। ठीक है, अल-अख्तल अत-तग़लबी, ठीक है, अल-फ़रज़दक अत-तमीमी, अज-जरीर अत-तमीमी। इस तरह याद करेंगे तो आपको मतलब एक चीज़ तो ऐसे याद हो जाएगी। तवल्ला इब्न जैदून अल-वज़ारत अबिल वलीद इब्न जहूर साहिब कुर्तुबा, जो कुर्तुबा के थे, अल-वलीद इब्न जहूर, उनकी मिनिस्ट्री हासिल की उन्होंने, यानी इनके वज़ीर बने। फिर उसके बाद काना सफ़ीर हुई इला उमराई तवाइफ़िल अंदलुस, जो मलूकियत थी वहाँ के जो छोटे छोटे उमरा थे उनकी तरफ सफ़ीर रहा करते थे। सुम्मा इत्तहम इब्न जहूर बिलमैल इलल मुअतज़िद इब्न अब्बाद, मुअतज़िद इब्न अब्बाद कहाँ, ये इशबिलिया के थे। ठीक है, लेकिन इब्न जहूर ने कहा कि तुम्हारा मैलान या तुम्हारा झुकाव मुअतज़िद इब्न अब्बाद की तरफ है, जो कि इशबिलिया के हैं। फ़हबसहु, लिहाजा उसको कैद कर दिया। फिर क्या हुआ, हाबला इब्न जैदून, जब ये कैद में थे, हाबला इब्न जैदून इस्तिताफ़ इब्न जहूर से माफ़ी मांगना चाहिए बेरसाइल ही, अपने रसायल के ज़रिए। फ़लम यातफ़लई, लेकिन उसने उसको माफ़ नहीं किया। इसी वजह से एक रिसालतुल इस्तिताफ़ भी है। इसी तरीके से रिसालतुल हज़लिया जद्दिया में से अभी आगे आएगा, उनमें से भी एक लिखा है इसी के ताल्लुक़ से, जिसमें इन्होंने रहम की भीख मांगी है। वफ़ी आम 441 में, ठीक है, तमक्कन इब्न जैदून मिनल हर्ब, ये भाग पाए, यानी जेल में थे, कैद थे, वहाँ से भाग पाए। वलाहिक़ा बिबलातिल मुअतज़िद, चलो उसने कहा चलो इल्ज़ाम लगा रहे हो तुम मुअतज़िद की तरफ झुकाओगे, चलो मुअतज़िद के पास ही चला जाता हूँ मैं। ठीक है, चुनांचे ये मुअतज़िद के पास चले गए। अल्लज़ी क़र्रबहु इलैहि, जिसने उसको करीब किया। फ़कान बिमसाबतिल वज़ीर, चुनांचे वहाँ भी एक तरह से वज़ीर ही थे। ठीक है, वक़द अक़ाम इब्न जैदून ये इशबिलिया में रहे, हत्ता तूफ़िया, इशबिलिया में रहे, फ़ी इशबिलिया हत्ता तूफ़िया, और दफ़िना में, वहीं इनकी वफ़ात हुई। तो पैदा कहाँ हुए, कुर्तुबा में, वफ़ात कहाँ हुई, इशबिलिया में। ठीक है, इससे पहले हमने इब्न खफ़ाजा के पहले बारे में पढ़ा, वो पैदा कहाँ हुआ, शक्कर में, वफ़ात उनकी बलनसिया या शक्कर में हुई। ठीक है, इसी तरीके से हमने इब्न हारी के बारे में पढ़ा, वो पैदा हुए इशबिलिया में, और उनकी वफ़ात बरक़ा में हुई। ठीक है, युलक़ब इब्न जैदून बिबहुतरीउल मग़रिब, इब्न जैदून को बहुतरीउल मग़रिब कहा जाता है, इब्न हानी को मुतनब्बिउल मग़रिब, और इनको बहुतरीउल मग़रिब। मिन अशर क़साइद इब्न जैदून क़सीदतुल मारूफ़िया बिन नूनिया, तो इनके जो मशहूर कसीदों में से कौन है, कसीदे नूनिया, कसीदे नूनिया। जो तो यहाँ पर देखें, रसाइल इब्न जैदून, इब्न जैदून के रसाइल, इश्तुहिरा इब्न जैदून बिकिताबतिल अदीद मिन रसाइल, कई की इन्होंने रसाइल भी लिखे हैं। जैसे उनमें पहला है रिसाला अल हज़लिया। रिसाला हज़लिया क्या है, ये आपको दोनों याद रखना है। ठीक है, तीनों याद रखना है। वही इबारतुन अन रसाइल हज़लिया व तहक्कुमिया, ये मतलब मजाक उड़ाने वाले रसाइल हैं। लअल्ला अहम्मा युमय्यिज़ुहा, जो इसमें ख़ास बात यह है, हुआ इत्मादुहा बिशक्लिन कामिलिन अल इस्तिहज़ा, जहाँ इसमें मजाक उड़ाया है और मतलब मजाक उड़ाने वाला अंदाज़ इन्होंने इख्तियार किया है। ठीक है, लेकिन इसमें यह नहीं लिखा कि किसके लिए लिखा है, आगे हम देखेंगे किसके लिए लिखा है। रिसालतुल जिद्दिया, जो रिसाला जिद्दिया है वही रिसालतुल लती कतबा फ़ी आखिरी फ़तरात हयाती, ये वो रिसाला जो इन्होंने अपनी आखिरी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम में लिखा। वक़द इस्तख़दम फ़ीह उसलूब अर्रहमा, जिसमें उसलूब रहमत यानी रहम का उसलूब इस्तेमाल किया। कमा तमय्यज़ बिहतिवाइही अलल कसीर मिनल इक़्तिबासात वल अहदास, क्योंकि इसमें कई वाक़यात वगैरह और कई इक़्तिबासात का भी जिक्र किया है इसमें। ठीक है, रिसालतुल इस्तिताफ़ क्या है, तोतबर मिन अक्सर रसाइल इब्न खलदून क़ुव्वतन व आतिफ़तन, ये इब्न खलदून के जो रसाइल हैं, ये इब्न खलदून क्यों आ गया, इब्न जैदून होगा। ठीक है, इब्न जैदून के जो रसाइल हैं उसमें से सबसे बेहतरीन समझा जाता है क़ुव्वत के हिसाब से और इमोशंस के हिसाब से है जो इस्तख़दम फ़ी अल-अदीद मिन इबारतुल फ़न्निया, क्योंकि इसमें इन्होंने कई फ़न्नी इबारतों का जिक्र किया है। तो तीन हुए, रिसालतुल हज़लिया, रिसालतुल जिद्दिया, रिसालतुल इस्तिताफ़। रिसालतुल इस्तिताफ़ में क्या है, क़ुव्वत व आतिफ़त है, यहाँ रहमत, और इसमें हज़ली, ठीक है, इस्तेहज़ा है। ठीक है, आगे हम देखेंगे किसने किसके लिए लिखा है। तो ये आपका रिसालतुल हज़लिया, यहाँ मजाक बनाइए। अम्मा बाद अल मुसाब बिअक़ली, जिसकी अकल गुम गई हो, अल मुबर्रद बिजहली, जो अपने जहल में, अपने इग्नोरेंस में फंसा हुआ, अल बैयिन सक़तु, जिसकी गलतियाँ वाज़ेह, अल फ़ाहिश गलतु, जिसकी गलतियाँ बिल्कुल आम हैं, अल आसिर फ़ी ज़ैल इतिज़ारिही, ठीक है, इग़्तिरारिही, जो
اپنے دھوکے میں ہی پھنستا جا رہا ہے، العام عن شمس نہاری، جو سورج میں بھی نہیں دیکھ پا رہا ہے، الساقط سقوط الذباب علی الشراب، جو کہ گرنے والا ہے، ٹھیک ہے، جیسے مکھی پانی پر گرتی ہے۔ تو مطلب اس میں مذاق انہوں نے بنائی ہے، اور یہ الرسالہ الہزلیہ ہے۔ میں جو بات بتانا چاہتا ہوں وہ صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر یہ عبارت آتی ہے آپ کو تو آپ کو دیکھنا ہے کہ یہ ابن زیدون کی عبارت ہے۔ اگر یہ پوچھا جائے کس کی عبارت ہے، اور اگر یہ پوچھا جائے کہ رسالۃ الاستعطاف کی عبارت ہے یا رسالۃ الحزلیہ کی بات ہے عبارت ہے یا رسالۃ الجدیہ کی عبارت ہے، تو کس کی ہے؟ رسالۃ الحزلیہ کی۔ مطلب اتنا تو آپ لکھ لیں جو جتنا میں نے ترجمہ کر دیا، ٹھیک ہے۔ اما بعد ایھا المصاب بعقلہ، پھر اسی طریقے سے آگے کی عبارت یہ بھی اسی کی، النار وللعار، آگ لیکن اسے کوئی شرم نہیں، وللمنیۃ وللدنیہ والحرۃ تجوع ولا تاکل بثدیھا وما کنت، ٹھیک ہے، یہ بھی اسی کی عبارت ہے۔ اب یہاں دیکھیں الرسالہ الجلدیہ، کتب ابن زیدون، رسالہ الجدیہ کے بارے میں ابن زیدون نے لکھا ہے، حاضر رسالہ، یہ رسالہ، یستعطف بہا، جس میں وہ مدد طلب کر رہے ہیں یا رحم کی بھیک مانگ رہے ہیں، ابوالحزم جہور ابو حزم سے، جو کہ قرطبہ کے امیر ہے، حین القا بھی، جب ان کو، اور وہ یہ ہے یا مولا ہے، یہاں سے شروع ہوتا ہے یا رسالہ الجدیہ۔ اگر آپ کو پتہ چل جائے رسالہ الجدیہ ابن جہور کے تعلق سے ہے تو اس کی سٹارٹنگ تو پتہ ہے، کیونکہ مالک سے جب انہوں نے کہا یا مولا ہے وسیدی الذی ودادی لہو، جس کی ٹھیک وہ اعتمادی علیہ، جس سے میں محبت کرتا ہوں، جس پہ اعتماد ہے، وہ اعتدادی بھی، ٹھیک ہے، وانتدادی منہ ابقاک اللہ ما مضى حد العزم، ٹھیک ہے، یہ تو سمجھ میں آ گیا۔ یہ بھی رسالۃ الجدیہ کا ایک ٹکڑا ہے۔ لیت شعری ما هذا الذنب الذي لم يسعه عفوك والجهل الذي لم يأت من ورائه حلمك وما أراني إلا أمرت بالسجود لآدم فأبيت واستكبرت وقال لي نوح اركب معنا فقلت سآوي إلى جبل يعصمني من الماء وأمرت ببناء الصرح لعلي أطلع إلى إله موسى وكفت على الأجل واعتديت في السبت وتعاتيت فأقرت وشربت من الماء النهر الذي ابتلي به جنود طالوت وعهدت قريشا على ما في الصحيفة واتخذت بثلث الناس يوم عهد وتخلفت عن صلاة العصر في بني قريظة وجئت الإفك على سيدة عائشة صديقة وأنقت ممارة أسامة ومزقت الأديم الذي باركت يد الله عليه وضحيت بالأشمة ورجمت الكعبة، ٹھیک ہے۔ تو شاید اس میں یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میرا گناہ ایسا تو نہیں ہے جو گناہ مطلب قرآن میں ذکر ہیں اور لوگوں نے کیے تھے۔ تو یہاں رسالہ حزلیہ کے بارے میں یہاں لکھا ہے، بعث بہا عن لسان ولادہ بنت المستکفی ابن عبدوس، ولادہ ابن مستکفی، جو رسالہ حزلیہ ہے اس کے بارے میں یہاں پر ہے کہ ولادہ یعنی اپنی محبوبہ کی زبان کے طور پہ کس کو بھیجا تھا انہوں نے؟ ابن عبدوس کی جانب، الذی کانا ینافسہ علی حب ولادہ، جو مطلب ولادہ بنت المستکفی سے دو لوگ محبت کرنے والے تھے، ابن زیدون تھا اور ابن عبدوس تھا۔ تو خود کہے ابن زیدون نے، لیکن زبان کس کی استعمال کی انہوں نے؟ ولادہ کی زبان کی، اور کس کے لیے بھیجا؟ ابن عبدوس کا۔ وہ رسالہ حزلیہ کے بارے میں، رسالہ جدیہ کے بارے میں کہ انہوں نے ابن جہور سے معافی طلب کی تھی، ٹھیک ہے۔ ولی ابن زیدون دیوان و شعر، اسی طرح ابن زیدون کا دیوان شعر بھی ہے، تو بعدت مرات جو کئی مرتبہ شائع بھی ہوا ہے۔ ومن اشہر قصائد ابن زیدون قصیدتہ المعروفہ بالنونیہ، جو ابھی ہم نے بات کہی کہ ان کا مشہور قصیدہ قصیدہ نونیہ ہے، جو انہوں نے اپنی محبوبہ کے بارے میں کہا ہے۔ والتی مطلب، جس کا مطلب کیا ہے؟ اضحت تنائی بدیلا من تدانینا، یعنی دوری جو جفا ہے وہ دوری جو ہے، پہلے ہم قریب رہتے تھے لیکن اب ہم دور رہنے لگے، اضحت تنائی دور رہنا ہو گیا، بدیلا من تدانینا ہمارے قریب ہونے کے، ونابا ان طیب لقیانہ تجافینا، یعنی جو پہلے ہماری خوشگوار ملاقاتیں تھیں ان کے نیابت کس نے کر لی؟ تجافینا ہماری دوریوں نے، ہماری جفاؤں نے، نابا ینوبو نیابتاً کرنا، ٹھیک ہے۔ یہاں ان کی زندگی کے تعلق سے کافی اہم بات ہے، کان ابن زیدون فی حادیۃ عشر، 11 سال ہی کی عمر تھی جب ان کے والد کا انتقال ہو گیا، فکفلہ جدہ لامہ، تو ان کے نانا نے ان کی پرورش کی۔ تو یہاں پر یہ یاد رکھنے کی یاد ہے کیونکہ نانا ان کے نیک تھے، لہٰذا ان کے نانا نے ان کی اچھے سے تربیت کی، ایسا نہیں ہوا کہ ان کی تربیت یہ یتیم ہو گئے تو ان کی تربیت بیکار ہوئی، خراب ہوئی، بلکہ ان کے نانا نے ان کی اچھی تربیت کی ہے۔ تو نانا نے بتربیت حفیدی اپنے نواسے کی، وطن شہتی تنشتن صحیح کافی اچھی تربیت کی، و تعلیم العربی عربی سکھائی، قرآن سکھایا، نحو سکھایا، شعر سکھایا، ادب سکھایا، الی غیر ذلک من العلوم، اور سارے علوم سکھایا، التی یدرسها عادۃ الناشئہ، ٹھیک ہے، جس کو مطلب تربیت کرنے والے، جو تربیت پانے والے پڑھتے ہیں، وہ یقبل علیہ الدارسون، اور پڑھنے والے جس کو پڑھتے ہیں، یعنی سارے علوم جو پڑھے جاتے ہیں وہ انہوں نے پڑھے۔ یہاں اب یہ بھی دیکھ لیجئے، قضا ابن زیدون جب وہ قرطبہ سے ابن جہور کے یہاں سے بھاگ کر نکلے، پھر کہاں چلے گئے تھے؟ بلات المعتزد، معتزد کے یہاں، تو وہاں رہے کتنا؟ 20 عامن، 20 سال رہے، یہ آپ لکھ لیجئے گا، بلغ فی اعلی مکانۃ، جہاں بڑا مقام مرتبہ انہیں ملا، ٹھیک ہے۔ یہ یہاں پر پھر سے رسالہ حزلیہ کے تعلق سے جس کو انہوں نے لکھا ہے ولادہ کی زبان سے لکھا ہے، انہوں نے ولادہ کی زبان اختیار کی ہے، کس کے؟ ابن عبدوس کی، ابن عبدوس جو کہ دوسرے عاشق تھے ولادہ کے، ٹھیک ہے، جہاں پر انہوں نے سخری اور تحکم کا انداز، یہ رسالہ جدیہ کے تعلق سے ہے کہ انہوں نے کس کو لکھا؟ ابو حزم کو، جہاں جیل میں لکھا ہے انہوں نے، جہاں اپنی معافی کی طلب کی ہے، انہوں نے رحم کی درخواست کی ہے۔
आज का हमारा ये लेसन ख़त्म हुआ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, इससे मोटिवेशन मिलता है। और ज़रूर अपने आरा को, अपनी अफ़कार को ज़िक्र कीजिएगा किस तरीके से और हम अच्छे तरीके से आपके सामने वीडियो को ला सकते हैं। अपनी राय ज़रूर दिया कीजिए, ठीक है, इससे मोटिवेशन मिलता है। मुझे भी मोटिवेशन की ज़रूरत है, आपको भी मोटिवेशन की ज़रूरत है। आपका इस वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।